बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शेजी उल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नज़र से। सबसे पहले हेडलाइन। काहिरा में अरब लीग वजीरों की मीटिंग तू मैं का शिकार। तुर्की और ईरान ने बयानात को रद्द कर दिया। अल्बानिया में ईरानी सफारत खाने पर पुलिस का धावा। साइबर अटैक पर तनाज़ा तेज। 24 घंटों में सफीर को वापस जाने का हुक्म। ईरान 3 हफ्तों में न्यूक्लियर बम बना सकता है। IAEA की रिपोर्ट। कहा पुरअमन नौयत की जमानत नहीं दे सकते। ईरान ने रिपोर्ट को सियासी करार देते हुए रद्द कर दिया। कहा मीडिया इदारे तोड़ मरोड़ कर पेश कर रहे हैं। अमेरिका ने यूक्रेन को दी $2.7 बिलियन की नई मदद। $675 मिलियन के हथियार भी दिए जाएंगे। अमरीकी वज़ीर दिफा लॉयड ऑस्टिन ने की यूक्रेनी मुज़ाहमत की तारीफ। कहा मगरबी मुल्क मदद बढ़ाएं। इंडिया में मुसलमानों के खिलाफ नफरत बढ़ रही है। घरेलू मुलाजमाएं नाम तब्दील करने पर मजबूर। अल जजीरा की रिपोर्ट। 2024 में खेला होबे। ममता बनर्जी ने बिगुल बजा दिया। अपोजिशन पार्टियों के साथ इत्तेहाद का ऐलान। हेडलाइंस आपने देखी, अब खबरों की तफसील। यूक्रेन से शुरुआत। अमेरिका ने यूक्रेन के लिए $2.7 बिलियन की नई मदद को मंजूरी दी है। इसके तहत हथियारों की शक्ल में $675 मिलियन दिए जाएंगे। ये मदद एक ऐसे वक्त दी जा रही है जब यूक्रेन रशिया से लड़ रहा है। अमेरिका के वज़ीर दिफा लॉयड ऑस्टिन ने जर्मनी में अमेरिका के फौजी अड्डे पर एक मीटिंग में हिस्सा लेते हुए इस पैकेज का ऐलान किया। इस डील के तहत यूक्रेन को हॉविट्ज़र जेट्स, फौजी गाड़ियां, फौजी एम्बुलेंस, एंटी टैंक सिस्टम और दूसरे हथियार दिए जाएंगे। अमेरिका ने इसके अलावा कम से कम $13 बिलियन की जुमला मदद का वादा किया है। लॉयड ऑस्टिन ने कहा कि यूक्रेन के इत्तेहादियों को चाहिए कि वो उसकी ज़्यादा से ज़्यादा मदद करें। रशिया के हमले को गैर कानूनी और साम्राज्य करार देते हुए उन्होंने कहा कि इन हमलों का बचाव नहीं किया जा सकता। उन्होंने कहा कि हम मैदान जंग में हमारी मिली जुली कोशिशों की कामयाबियों को देख रहे हैं। यूक्रेन के सदर वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की ने कल कहा था कि उनके मुल्क की फौज ने हाल ही में रशिया के सिपाहियों पर कामयाब हमले किए हैं और खार्किव के करीब कई इलाकों को दोबारा हासिल कर लिया है। उन्होंने ज़्यादा तफसील नहीं बताई, लेकिन यूक्रेन और रशिया के अहदेदारों ने खार्किव के खिलाफ ज़बरदस्त लड़ाई को कन्फर्म किया। बरतानिया के वज़ीर दिफा बेन वॉलास ने कहा है कि ऐसे इशारे मिल रहे हैं कि यूक्रेन की फौज आगे बढ़ रही है। उन्होंने कहा कि मगरबी मुल्कों की फौजी मदद से यूक्रेन रशिया की सप्लाई लाइंस को निशाना बना रहा है। रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन ने इन खबरों को रद्द कर दिया है कि मॉस्को की फौजों को नुकसान हो रहा है। उन्होंने कहा कि हम किसी भी चीज को नहीं खो रहे हैं और हमें कोई नुकसान नहीं हो रहा है। रशिया का कहना है कि वो यूक्रेन में नए नाजियों से लड़ रहा है, लेकिन कीव ने इस दावे को रद्द कर दिया है। यूनाइटेड नेशंस का कहना है कि 24 फरवरी को रशिया के हमले शुरू होने के बाद से कम 5,718 सिविलियंस मारे गए हैं और 8,199 सिविलियंस जख्मी हुए हैं। 7 मिलियन से ज्यादा यूक्रेनी शहरी रेफ्यूजी बने हैं और लड़ाई में बेशुमार सिपाही हलाक और जख्मी हुए हैं। रशिया दुनिया भर में एक अहम एनर्जी सप्लायर है, लेकिन मगरबी मुल्कों की पाबंदियों का उसे सामना है। इसके नतीजे में दुनिया में एनर्जी क्राइसिस पैदा हुआ है। यूक्रेन के अहदेदार ने सिक्योरिटी काउंसिल से कहा है कि रशिया के एक फिल्ट्रेशन प्रोग्राम के तहत 25 लाख लोगों को जबरदस्ती यूक्रेन से बाहर किया गया है। रशिया ने इस इल्जाम को रद्द कर दिया है और कहा है कि इस बारे में बहस भी वक्त की बर्बादी है। यूक्रेन के न्यूक्लियर चीफ इंस्पेक्टर ने कहा है कि मुल्क ज़पोरिज़िया न्यूक्लियर प्लांट को बंद करने पर गौर कर रहा है, क्योंकि प्लांट के करीब लड़ाई हो रही है, जिसकी वजह से किसी बड़े सानहे का खतरा है। यूक्रेन की फौज ने दावा किया है कि उसने खार्किव और खैरसोन में पेशकदमी की है।
इजिप्ट के काहिरा में अरब लीग की एक मीटिंग हुई जिस पर कई तनाज़ात पैदा हुए हैं। इस मीटिंग में मुस्लिम उम्मत और मुस्लिम मुल्कों के मसाइल और अरब मुल्कों के मसाइल पर गौर करने के बजाय तू मैं हुई। तुर्की ने अरब लीग के बाद फैसलों और बयानात को बेबुनियाद करार देते हुए रद्द कर दिया। इजिप्ट ने लीबिया के एक वजीर के बयान की मुखालिफत की और मीटिंग का बॉयकॉट किया। ईरान ने भी अरब लीग के इल्जामात को रद्द कर दिया और कहा कि उन्हें बार बार दोहराया जा रहा है। तुर्की की वजारत खारजा ने कहा कि वो अरब लीग के फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग में किए गए फैसलों और दावों को रद्द करती है। तुर्की की वजारत खारजा ने कहा कि इन फैसलों के जरिए एक बार फिर तुर्की को निशाना बनाया गया है। बास तंग नजर और मुख्तसर मुद्दती मफादात की वजह से ये फैसले किए गए हैं। वजारत खारजा ने कहा कि इस मीटिंग को ज़ाया कर दिया गया है। तुर्की दहशतगर्दी के खतरों से निमटता रहेगा और अपनी कौमी सलामती के मफादात की हिफाजत करेगा। तुर्की अलहदगी पसंद दहशतगर्दों से लड़ रहा है और वह खित्ते के मुल्कों की खुद मुख्तारी, इलाकाई सालमियत और सियासी इत्तेहाद का हामी है। तुर्की ने इस बात को दोहराया है कि वह अरब लीग के तमाम अरकान के साथ मिलकर काम करने के लिए तैयार है और खित्ते में अमन व इस्तेहकाम को एक मुश्तरका मकसद समझता है। अरब लीग के बाज़ वजीरों ने काहिरा में होने वाली मीटिंग में इल्ज़ाम लगाया कि तुर्की बाज़ अरब मुल्कों के अंदरूनी मामलात में दखल अंदाजी कर रहा है। इस मीटिंग में फ़लस्तीन और मुस्लिम उम्मत को दरपेश दूसरे मसाइल पर बातचीत होनी थी, लेकिन ये मीटिंग तनाज़ात का शिकार हो गई। इजिप्ट के वज़ीर ख़ारजा सामी शुक्री ने लीबिया के नुमाइंदे के बयान पर एतराज़ करते हुए मीटिंग का बॉयकॉट किया। इजिप्ट के वज़ीर ख़ारजा सामी शुक्री के साथ उनके डेलीगेशन ने अरब लीग के 158वें सेशन से बाहर निकलने का फैसला किया। इसकी वजह यह है कि लीबिया की वजारत ख़ारजा के नुमाइंदे ने इजिप्ट की वजारत ख़ारजा के एक तर्जुमान के बयान पर एतराज़ किया। इजिप्ट में यानी लीबिया में इस वक्त सियासी गैर यकीनी पाई जाती है। हाल ही में लीबिया के दारुल त्रिपोली में झड़पें हुई थी। लीबिया में अलग अलग ग्रुपों को अलग अलग मुल्कों की तायीद और सरपरस्ती हासिल है। इस दौरान अल्जीरिया अरब लीग की मीटिंग में सफारती तायीद से महरूम हो गया। ईरान के साथ अल्जीरिया के ताल्लुकात की वजह से बाज़ मुल्कों में बेएतमादी पैदा हुई है। अरब लीग की कमेटी ने इसराइल के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया जो कुद्स या यरूशलेम में स्टेटस को बदलने की कोशिश कर रहा है। ईरान की वजारत खारजा के तर्जुमान नासिर कनानी ने अरब लीग कमेटी की एक मीटिंग का हवाला देते हुए कहा कि उसके खिलाफ बेबुनियाद इल्जामात लगाए गए हैं। ईरानी तर्जुमान ने बाज़ जजीरों के ताल्लुक से किए गए दावों पर भी एतराज़ किया। मीटिंग में हिस्सा लेने वाले नुमाइंदों ने इल्ज़ाम लगाया था कि ईरान यमन और बाज़ दूसरे अरब मुल्कों के मामलात में दखल अंदाजी कर रहा है। अरब मुल्कों के वजीरों ने ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के ताल्लुक से भी बाज़ सवाल उठाए और उसके न्यूक्लियर प्रोग्राम और मिसाइल प्रोग्राम पर एतराज़ किया। ईरानी तर्जुमान ने सऊदी अरब, इजिप्ट, यूएई और बहरीन को मशवरा दिया कि वो झूठे इल्ज़ामात लगाने के बजाय दबे कुचले फ़लस्तीनी अवाम के खिलाफ इसराइल के जराइम पर तवज्जो दें। उन्होंने बाज़ मुल्कों के दोगलेपन पर तनकीद की और कहा कि उनके बयानात ईरान के साथ ताल्लुकात बेहतर बनाने की कोशिशों और दावों के खिलाफ हैं। अल्बानिया की पुलिस ने ईरानी सफारत खाने की तलाशी ली। दोनों मुल्कों के बीच सफारती तनाज़ा पैदा हो गया है। ये तनाज़ा उस वक्त शुरू हुआ जब एक साइबर अटैक के बारे में इल्ज़ाम लगाया गया कि इसके लिए ईरान जिम्मेदार है। ऐसा कहा गया है कि इस इल्ज़ाम के बाद सफारत खाने में बाज़ कागजात जलाए गए। अल्बानिया के वज़ीर आज़म ने इस साइबर अटैक के लिए ईरान को जिम्मेदार ठहराया और ईरानी सफारतकारों को सफारत खाना फौरी बंद करने और मुल्क छोड़ने के लिए 24 घंटों का वक्त दिया। मास्क, हेलमेट और राइफल्स के साथ पुलिस ने सफारत खाने में घुसकर तलाशी ली। पुलिस 30 मिनट तक वहां रही। वज़ीर आज़म अल्बानिया ने एक तकरीर में, जिसका वीडियो सामने आया है, जुलाई के साइबर अटैक के लिए ईरान को जिम्मेदार ठहराया। ईरान ने इन इल्ज़ामात को रद्द कर दिया और उन्हें बेबुनियाद करार दिया। 2014 से दोनों मुल्कों के दरमियान आपसी ताल्लुकात खराब हैं। ये तलखियाँ उस वक्त शुरू हुई थी जब अल्बानिया ने ईरान की एक बागी तंजीम मुजाहिदीन खल्क के 3000 कारकुनों को पनाह दी थी। ब्रितानिया की क्वीन एलिजाबेथ की सेहत ठीक नहीं है। डॉक्टरों ने उनकी हालत पर फिक्रमंदी का इजहार किया है। उनकी उम्र 96 साल है। इस दौरान एक सरकारी रिपोर्ट में कहा गया कि मलिका ने सीनियर वजीरों के साथ अपनी मीटिंग मुलतवी कर दी क्योंकि डॉक्टर्स ने उन्हें आराम का मशवरा दिया है। यूनाइटेड नेशंस ने कहा है कि ईरान 3 हफ्तों के अंदर न्यूक्लियर बम बना सकता है। IAEA ने कहा है कि वो ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम की पुरअमन नौइयत की जमानत नहीं दे सकता।
عالمی ادارے نے کہا کہ اس نے ایران کی نیوکلیئر سائٹس کے تعلق سے سوالات کو حل کرنے کے لیے کوئی پیش رفت نہیں کی ہے۔ IAEA نے ایران سے 3 غیر معلنہ یا انڈکلیئرڈ نیوکلیئر سائٹس کے بارے میں سوال کیے ہیں۔ IAEA چیف رافیل گراسی نے ایران سے کہا کہ وہ اپنی قانونی ذمہ داریاں پوری کرے۔ ایجنسی نے کہا کہ ایران نے جون کے مہینے میں 27 کیمرے ہٹا دیے تھے جنہیں ایران کی نیوکلیئر سائٹس پر نظر رکھنے کے لیے لگایا گیا تھا۔ یہ رپورٹ ایک ایسے وقت سامنے آئی ہے جب نیوکلیئر ڈیل بحال کرنے کے لیے ویانا بات چیت اہم مرحلے میں ہے۔ یورپی یونین کی تجویز پر ایران اور امریکہ نے اپنے جواب دے دیے ہیں۔ کئی معاملات پر فریقوں کے بیچ اتفاق ہوا ہے لیکن کئی معاملات حل ہونے باقی ہیں۔ ایران نے IAEA کی رپورٹ کو سیاسی قرار دیتے ہوئے رد کر دیا ہے اور کہا ہے کہ اس میں الفاظ کے کھیل کے سوا کچھ نہیں ہے۔ ایران کے ایٹامک ادارے کے ترجمان بہروز کمالوندی نے کہا کہ IAEA کی رپورٹ میں سیاسی مقصدوں کے تحت پچھلے الزامات کو دہرایا گیا ہے۔ ایرانی عہدیدار نے کہا کہ انٹرنیشنل میڈیا کے بعض ارکان جملوں کو توڑ مروڑ کر پیش کر رہے ہیں اور رپورٹ کی غلط ترجمانی کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایران کا نیوکلیئر پروگرام پرامن اور شفاف ہے۔ ایران کے آرمی چیف نے امریکہ، اسرائیل اور خطے کے بعض ملکوں کو خبردار کیا ہے کہ وہ ایران کی سیکیورٹی کے لیے چیلنجز پیش نہ کریں۔ جنرل محمد باقری نے کہا کہ حالیہ مہینے میں امریکہ کی دہشت گرد فوج نے صہیونی حکومت اور بچوں کا قتل کرنے والی اسرائیلی فوج کے ذریعے خلیج فارس، عمان کے سمندر اور دوسرے علاقوں میں سرگرمیاں کی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے اپنی تیاری بڑھا دی ہے۔ ایران نے وارننگ دی ہے کہ اسرائیل اور امریکہ کی کسی بھی غلطی کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ ایک اہم فلسطینی تنظیم نے کہا ہے کہ فلسطینیوں کو چاہیے کہ وہ مسجد اقصی کے خلاف صہیونیوں کے ناپاک منصوبوں کو ناکام بنائیں۔ تنظیم کے عہدیدار شیخ کمال خطیب نے کہا کہ مسجد اقصی ہر ایک کی ضرورت ہے اور تمام فلسطینیوں کو اور مسلمانوں کو، چاہے وہ بوڑھے ہوں یا بچے، 5 وقت مسجد اقصی میں نماز پڑھنے کے لیے آئیں۔ انہوں نے یقین ظاہر کیا کہ مسجد اقصی کے خلاف اسرائیل کی اندھیری اسکیمیں ناکام ہوں گی۔ فلسطینی عہدیدار نے کہا کہ مسجد اقصی امت مسلمہ کے لیے کبھی بھی ایک یہودی عبادت گاہ کی حیثیت سے قبول نہیں ہو سکتی۔ عراق کے مذہبی اہمیت رکھنے والے شہر کربلا میں فلسطین کے بارے میں ایک کانفرنس ہوئی۔ اس کانفرنس میں 60 ملکوں کی اہم شخصیتوں نے حصہ لیا۔ اس کانفرنس کا عنوان اقصی کی پکار تھا۔ 2 دن تک یہ کانفرنس ہوئی جس کے بعد ایک بیان جاری کیا گیا۔ بیان میں کہا گیا کہ وہ فلسطینی قوم کی مزاحمت کی تائید کرتی ہیں۔ جامعہ ازہر کے ایک اسکالر منصور مندور نے کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مسجد اقصی مسلم امت کی امیدوں کا مرکز ہے۔ ایک رپورٹ کے مطابق اسرائیل نے قطر کے ساتھ فٹ بال ورلڈ کپ میں اسرائیلی فینس کو آنے کی اجازت دینے کے بارے میں بات چیت کی ہے۔ اس سے پہلے اسرائیل نے دعویٰ کیا تھا کہ اس نے اس سلسلے میں فیفا کے ساتھ ایک سمجھوتہ کیا ہے۔ حال ہی میں خبر آئی تھی کہ اسرائیل کے بعض سینئر عہدیداروں نے اس سلسلے میں قطر کا دورہ کیا۔ امریکہ کے میمفس میں شوٹنگ کے ایک واقعے میں 4 لوگ مارے گئے اور 3 زخمی ہوئے۔ حملہ آور کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ پولیس عہدیدار نے بتایا کہ ایک 19 سالہ نوجوان نے یہ جنونی کارروائی کی ہے۔ قاتل کی پہچان ایسکل کیری کی حیثیت سے کی گئی ہے۔ انڈیا میں مسلمانوں کے خلاف نفرت بڑھنے کے آئے دن کئی واقعات پیش آ رہے ہیں۔ ان حالات کا اثر سماج کے الگ الگ شعبوں پر اور طبقوں پر پڑ رہا ہے۔ جہاں تعلیمی اداروں میں حجاب کے مسئلے پیدا ہو رہے ہیں، وہیں دکانداروں کو بائیکاٹ مہم کا سامنا ہے۔ اس نفرت اور تعصب کے کئی پہلو ہیں۔ ایسا ہی ایک نیا معاملہ سامنے آیا ہے۔ الجزیرہ نے ایک رپورٹ میں کہا ہے کہ انڈیا میں مسلم گھریلو خادماؤں کے لیے کام کرنے کے لیے اپنا نام چھپانا پڑ رہا ہے۔ اس رپورٹ میں کئی عورتوں کا حوالہ دیا گیا۔ الجزیرہ نے کہا کہ منی بیگم نامی ایک عورت نے کام کے لیے اپنے نام سے بیگم ہٹا دیا ہے۔ ایسے کئی دوسرے معاملے بھی ہیں۔ منی بیگم نے الجزیرہ کو بتایا کہ لوگ مسلمانوں کو گھروں پر کام کے لیے نہیں رکھ رہے ہیں۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ وہ مسلمانوں سے نفرت کرتے ہیں۔ کئی لوگوں نے ہمارے منہ پر کہا ہے کہ ہم بہت برے لوگ ہیں، اسی لیے ہمیں نام بدلنا پڑ رہا ہے، لیکن منی ایک ایسا نام ہے جو ہندوؤں اور مسلمانوں دونوں میں ہو سکتا ہے، اس لیے اس نے صرف بیگم ہٹایا ہے۔ منی بیگم کی بیٹی شاہانہ پروین نے بتایا کہ ایک مرتبہ اس نے غلطی سے اپنی خالہ کو کام کی جگہ پر السلام علیکم کہہ دیا تھا، جس پر اسے ڈانٹ سننی پڑی اور اس سے کہا گیا کہ وہ نمستے کہے۔
ایک گھریلو ملازمہ شبانہ نے بتایا کہ وہ جہاں بھی جاتی ہے لوگ اس کی پہچان پوچھتے ہیں، وہ بہت اچھا پکاتی ہے لیکن اسے کام نہیں مل رہا ہے کیونکہ وہ مسلمان ہے۔ ایک سماجی کارکن انیتا کپور نے جو ایک تنظیم سے جڑی ہیں یہ بات مانی کہ اس طرح کا رجحان پایا جاتا ہے اور مسلم ورکرز کو امتیاز کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ شہری مہیلا کامگار یونین کی جنرل سیکرٹری انیتا نے کہا کہ کئی ورکرز کو اپنا نام اور اپنی پہچان چھپانی پڑ رہی ہے تاکہ وہ امتیاز سے بچ سکیں اور کام حاصل کر سکیں۔ انہوں نے کہا کہ صرف گھریلو خادماؤں کو ہی نہیں بلکہ ان کے بچوں کو بھی اپنا نام چھپانا پڑ رہا ہے۔ رخسانہ شیخ نامی ایک نوکرانی نے بتایا کہ وہ اپنا نام پنکی بتا رہی ہے، گھر میں اسے پنکی ہی بلاتے تھے۔ رپورٹ میں نئی دہلی کے رہنے والے اجیت پانڈے سے بات چیت کی گئی جس میں انہوں نے کہا کہ وہ مسلمانوں کو کام پر رکھنا نہیں چاہتے کیونکہ وہ نہیں چاہتے کہ ان کے گھر میں پوجا کی جگہ کے آس پاس مسلمان رہیں۔ حالات پہلے سے ہی کافی خراب تھے لیکن کووڈ 19 کے بعد ایسے لوگوں کی مشکلیں اور بڑھ گئی ہیں۔ وبا کے بعد نوکرانیوں کو گھر میں نہ رکھنے کا رجحان شروع ہوا ہے۔ ویسٹ بنگال کی چیف منسٹر ممتا بنرجی نے اپوزیشن کی دوسری پارٹیوں کے ساتھ اتحاد کا اعلان کرتے ہوئے کہا ہے کہ 2024 میں کھیلا ہوبے ہوگا۔ کھیلا ہوبے پچھلے سال کے ویسٹ بنگال اسمبلی الیکشنز میں ترنمول کانگریس کا نعرہ تھا۔ ان الیکشنز میں بی جے پی کو شکست اٹھانی پڑی تھی۔ ترنمول لیڈر ممتا بنرجی نے کہا کہ بی جے پی کے گھمنڈ کی وجہ سے لوگ اس کے خلاف ہو رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بہار کے چیف منسٹر نتیش کمار، جھارکھنڈ کے ہیمنت سورین، سماجوادی پارٹی کے چیف اکھلیش یادو اور کئی دوسرے اپوزیشن لیڈرز اور پارٹیوں کے ساتھ وہ 2024 میں اتحاد کریں گی۔ ممتا نے کولکتہ میں پارٹی کے ایک پروگرام سے خطاب کرتے ہوئے مرکزی حکومت پر تنقید کی کہ اس نے ان کے ساتھ بنگلہ دیش کی وزیر اعظم شیخ حسینہ کی ملاقات کو طے نہیں کرایا۔ نیٹ انڈر گریجویٹ کے نتیجے جاری کر دیے گئے ہیں۔ 4 امیدواروں نے 720 میں سے 715 مارکس حاصل کیے جو سب سے زیادہ ہیں۔ نیشنل ٹیسٹنگ ایجنسی نے نتیجے جاری کیے۔ شوپیان کشمیر کے ایک طالب علم حاذق لون نے 10واں رینک حاصل کیا۔ وہ ایک فروٹ مرچنٹ کا بیٹا ہے۔ اس خبر سے شوپیان میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ کرناٹک نے ٹاپ 50 میں سے 9 پوزیشنز حاصل کی۔ اس دوران نیٹ کے نتیجے سامنے آنے کے بعد خودکشی کے بعض واقعات پیش آئے ہیں۔ تمل ناڈو میں ایک لڑکی نے نیٹ کلیئر نہ کرنے پر خودکشی کر لی۔ گریٹر نوئیڈا میں بھی ایک لڑکی نے 19ویں منزل سے چھلانگ لگا دی۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ قاہرہ میں عرب لیگ وزیروں کی میٹنگ تو میں کا شکار۔ ترکی اور ایران نے بیانات کو رد کر دیا۔ البانیہ میں ایرانی سفارت خانے پر پولیس کا دھاوا۔ سائبر اٹیک پر تنازعات تیز۔ 24 گھنٹوں میں سفیر کو واپس جانے کا حکم۔ ایران 3 ہفتوں میں نیوکلیئر بم بنا سکتا ہے۔ IAEA کی رپورٹ، کہا پرامن نوعیت کی ضمانت نہیں دے سکتے۔ ایران نے رپورٹ کو سیاسی قرار دیتے ہوئے رد کر دیا۔ کہا میڈیا ادارے توڑ مروڑ کر پیش کر رہے ہیں۔ امریکہ نے یوکرین کو دی $2.7 بلین کی نئی مدد۔ $675 ملین کے ہتھیار بھی دیے جائیں گے۔ امریکی وزیر دفاع لائیڈ آسٹن نے کی یوکرینی مزاحمت کی تعریف۔ کہا مغربی ملک مدد بڑھائیں۔ انڈیا میں مسلمانوں کے خلاف نفرت بڑھ رہی ہے۔ گھریلو ملازمائیں نام تبدیل کرنے پر مجبور۔ الجزیرہ کی رپورٹ۔ 2024 میں کھیلا ہوبے، ممتا بنرجی نے بگل بجا دیا۔ اپوزیشن پارٹیوں کے ساتھ اتحاد کا اعلان۔ یہ تھی آج کی خبریں۔ اب شجیع الافراست کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔